बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टैलेंट न्यूज में खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद हसीब खान और मैं हूं तैयबा सत्तार। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। अफगानिस्तान से अमरीकी इनखलाब के बाद खिताब बदलने जा रहा है। दुनिया में एक नया ब्लॉक तश्कील पा सकता है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का तहलका खेज इंकशाफ। अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल ने दुनिया की सियासत को हिला कर रख दिया है। तुरखम में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, भारतीय मीडिया जनरल फैज हमीद की अफगानिस्तान मौजूदगी पर वावेला कर रहा है। पाकिस्तान की अजीम तरीन एजेंसी के चीफ का अफगानिस्तान जाना अच्छी बात है। तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करने का फैसला वजीर आजम करेंगे। पाकिस्तान में अफगानिस्तान से 4000 से ज्यादा लोग आए। बॉर्डर पर आने वाले हर फर्द को 21 दिन का ट्रांजिट वीजा दिया जाएगा। वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात का कहना है कि भारत अरबों डॉलर अफगानिस्तान में लगाने के बावजूद तन्हा हो गया। भारतीय टैक्स दहिंदगान और लोकसभा मोदी से पूछें कि अफगानिस्तान पर अरबों डॉलर्स क्यों जाया किए। अफगानिस्तान को मौजूदा सूरत हाल में तन्हा छोड़ने से अदम इस्तेहकाम पैदा होगा। दुनिया का फायदा इसी में है कि अफगानिस्तान की पूरी तरह मदद की जाए। हुकूमत साजी अफगान अवाम का काम है, पाकिस्तान का नहीं। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, अफगानिस्तान में हुकूमत से मुताल्लिक दीगर मुमालिक के साथ मिलकर फैसला करेंगे। कोयटा में दहशतगर्दी की वारदातें थम ना सकीं। मस्तूम रोड पर चेक पोस्ट के करीब खुदकुश हमला। 4 सिक्योरिटी एहलकार शहीद, 20 से जायद जख्मी। सीटीडी के मुताबिक खुदकुश हमले में 5 किलोग्राम तक बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया। वाक़े के बाद कोयटा के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। जख्मियों में राहगीरों की बड़ी तादाद शामिल। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक हमलावर मोटरसाइकिल पर सवार था। शहीद एहलकार हजारा बरादरी के सब्जी फरोशों की सिक्योरिटी पर मामूर थे। धमाके से कई गाड़ियों और करीबी इमारतों को भी नुकसान पहुंचा। मोदी सरकार की शर्मनाक हरकत। हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गिलानी के अहले खाना के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक एफआईआर में कार्य सरकार में मुदाखलत और रियासत के खिलाफ गैर कानूनी इकदामात के इल्जामात लगाए गए हैं। वजीर आजम इमरान खान की सैयद अली गिलानी के अहले खाना के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की शदीद मजम्मत। इमरान खान कहते हैं, बुजुर्ग हुर्रियत पसंद की मैयत छीनना और अहले खाना के खिलाफ मुकदमा भारतीय फाशिज्म की एक और मिसाल है। अपने ट्वीट में वजीर आजम इमरान खान का कहना था कि नाजी नजरिए से मुतासिर आरएसएस की हुकूमत का ये फेल इंतहाई शर्मनाक है। धोखा ना दिया जाता तो हुकूमत गिरा सकते थे। बिलावल भुट्टो की नाम लिए बगैर पीडीएम पर तनकीद। कहा, मौजूदा हुकूमत की हर पॉलिसी अवाम मुखालिफ है। हर किसी को चोर और डाकू समझा तो मईशत कौन चलाएगा। सबको हुकूमत से खौफ है तो टैक्स कैसे इकट्ठा होगा। बिजनेस कम्युनिटी को एतमाद में लेने की जरूरत है। मुल्तान में कारकुनों से खिताब करते हुए कहा, आइन पर चलेंगे तो पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशन होगा। कौमी असम्बली में भी एक दूसरे का मौकफ सुनने का रिवाज नहीं रहा। ईरान के नए वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर हुसैन अमीर का अपने पाकिस्तानी हममनसब से टेलीफोनिक राब्ता। दोनों रहनुमाओं के दरमियान अफगानिस्तान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। दोनों मुमालिक के वज़ीर ख़ारजा का अफगानिस्तान की बदलती सूरत हाल पर मुशावरत जारी रखने पर इत्तफाक। शाह महमूद कुरैशी का कहना था, पाकिस्तान ईरान से ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देता है। बरतानवी वजीर दिफा बेन वॉल्स ने अमेरिका से मुतालिक बयान दाग कर आलमी दुनिया को हैरत ज़दा कर दिया। कहते हैं, अमेरिका अब एक सुपर पावर नहीं रहा, सिर्फ एक बड़ी ताकत है। जब आलमी ताकत किसी मामले पर डट जाने के लिए तैयार ना हो तो वो सुपर पावर नहीं कहलाती। हालिया चंद हफ्तों में अफगानिस्तान में जो कुछ हुआ दुनिया ने देखा।
اس کا بیج صدر بائیڈن کے عہدہ سنبھالنے سے پہلے بویا گیا تھا۔ جو بائیڈن انتظامیہ نے اس معاہدے کو برقرار رکھا۔ امریکی انخلاء سے طالبان کو جو تحریک ملی، اسی وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ جیت گئے ہیں۔ برطانوی وزیر دفاع کی میڈیا سے گفتگو۔ امریکی بحریہ کا جدید ترین ہیلی کاپٹر گر کر تباہ، 5 اہلکار ہلاک۔ حادثہ لاس اینجلس میں پیش آیا۔ امریکی بحریہ کے مطابق ہیلی کاپٹر معمول کی پرواز پر تھا۔ حادثے کی تحقیقات جاری ہیں۔ امریکہ نے انخلاء کے دوران کرزئی ایئرپورٹ کو $350 ملین نقصان پہنچایا۔ ہوائی اڈے کو پرواز کے قابل بنانے کے لیے بین الاقوامی برادری کو ہماری مدد کرنی چاہیے۔ افغانستان کے صوبہ لوگر کے ترجمان عاقب مہاجر کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا امریکی افواج نے جان بوجھ کر ہوائی اڈے کے ساز و سامان اور حساس اشیاء کو نقصان پہنچایا، ایسی چیزوں پر بھی بمباری کی جو ان کے لیے ضروری نہیں تھیں۔ ہیلی کاپٹرز اور دیگر فوجی ساز و سامان کو نقصان پہنچایا گیا۔ کتوں کو آزاد کر دیا گیا جو ہوائی اڈے کے ارد گرد منڈلا رہے ہیں۔ کراچی میں دوسرے روز بھی بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری۔ گزشتہ روز ہونے والی بارش کے بعد ملیر ندی بھر گئی۔ ولایت شاہ مزار سے مرتضی چورنگی تک سڑکیں زیر آب آ گئیں۔ قیوم آباد چورنگی سمیت شہر کی بعض سڑکوں پر پانی جمع۔ میمن گھوٹ میں بھی پانی کے ذخائر بھر گئے۔ کراچی میں 2 روز کے دوران بارش کے بعد کرنٹ لگنے کے واقعات میں 2 بچیوں سمیت 6 افراد جاں بحق۔ کورونا کی چوتھی لہر کی دہشت برقرار، مزید 69 افراد جاں بحق ہو گئے۔ گزشتہ روز ملک بھر میں 57,908 کورونا ٹیسٹ کیے گئے۔ 3,747 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ NCOC کے مطابق مثبت کیسز کی شرح 6.47% رہی۔ کل سے سندھ بھر کے اسکولوں میں ویکسینیشن مہم شروع کرنے کا فیصلہ۔ 9ویں سے 12ویں تک طلباء کی ویکسینیشن لازمی قرار۔ والدین سے بچوں کی ویکسین کے لیے اجازت نامہ لینا لازمی ہوگا۔ وزیر تعلیم سندھ سردار شاہ کا اعلان، کہا اسکول کھلے رکھنے کے لیے ویکسینیشن کرانا ہوگی۔ دنیا بھر کے ترقی یافتہ ممالک میں ویکسینیشن سے زندگی معمول پر آئی۔ کل ملک بھر میں یوم دفاع بھرپور جوش و جذبے سے منایا جائے گا۔ 1965 کی جنگ کے 56 سال مکمل ہونے پر یوم دفاع کی تقریبات کی خصوصی تیاریاں جاری۔ کل وفاقی دارالحکومت میں 31 جبکہ صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی دی جائے گی۔ یوم دفاع پاکستان کے سلسلے میں ملک کے مختلف شہروں میں پروقار تقاریب کا اہتمام بھی کیا جائے گا۔ پاک فضائیہ نے یوم دفاع کی مناسبت سے ملی نغمہ جاری کر دیا۔ علی ظفر کی آواز میں ملی نغمے میں جذبہ حب الوطنی کو ابھارا گیا ہے۔ نغمہ سوشل میڈیا پر مقبول۔ ورلڈ بیچ ریسلنگ کے فاتح پہلوان انعام بٹ کی آمد پر استقبال کی تیاریاں شروع۔ گجراوالا میں انعام بٹ کے گھر رشتہ داروں اور دوستوں کی آمد کا سلسلہ جاری۔ والدین اور اہل خانہ خوشی سے نہال، مٹھائیاں تقسیم۔ انعام بٹ نے 4تھی بار ورلڈ بیچ ریسلنگ چیمپئن شپ جیتی۔ فائنل میچ میں یوکرین کے پہلوان کو 3-0 سے شکست دے کر ٹائٹل اپنے نام کیا۔ اور کردار کو آواز اور چہرے کے تاثرات سے انمول بنانے والے نامور اداکار عابد علی کو مداحوں سے بچھڑے 2 سال بیت گئے۔ ڈرامہ سیریل وارث سے شہرت پانے والے عابد علی نے ہر کردار کو اچھوتے انداز میں نبھایا۔ عابد علی ہمیشہ مختلف کرداروں میں اپنے آپ کو سمو لیتے تھے اور ہمیشہ ناظرین سے دل کھول کر داد وصول کرتے۔ انہیں 1985 میں پرائڈ آف پرفارمنس سے بھی نوازا گیا۔ ٹیلر نیوز کے اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلر نیوز۔